वेलकम बैक। अभी आपको लिए चलेंगे कराची में इस वक्त MKM के रहनुमा वसीम अख्तर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। किया गया इन 14 अजला की इलेक्शन, ये मेरी शिकायत है पीपल्स पार्टी से एग्रीमेंट के हवाले से। उसके बाद CM साहब से कहूँगा कि हमारी कोशिश है कि हम इलेक्शन कमीशन साहब से मिल के कराची हैदराबाद के इलेक्शन से पहले इलेक्शन कमीशन की इजाज़त से हम बैठें और इस डीलिमिटेशन को रिव्यू करें। मैं ये भी कहता चलूं कि जिस तरह की जेरीमैंडरिंग अंदरूनी सिंध हुई है, मैं फिर रिपीट करता हूं, ये मीडिया पे कहा जा रहा है कि जो हार जाता है वो धांधली का इल्ज़ाम लगाता है। हमारी मखसूस नशिस्तें हैं अंदरूनी सिंध, मीरपुर खास में, सखर में, नवाबशाह में, उधर से MKM ही जीतती चली आ रही है। मुख्तलिफ जो दूसरे अजला हैं उधर पीपल्स पार्टी ही जीतती है। हमें पता है हम वहाँ से नहीं जीत सकते, हमें पता है कि हमारी सीटों से पीपल्स पार्टी नहीं जीत सकती, मगर वहाँ भी ये काम किया जा रहा है कि हमारी जो सीटें हैं उसमें मुख्तलिफ हरबे करके इलेक्शन को डिस्टर्ब किया गया। अब फॉर्म 7 के हवाले से, काउंटिंग के हवाले से चीज़ों को रोका जा रहा है। हमारी सीटें, MKM की सीटें MKM को मिलनी चाहिए। हम कोई खुदा न खास्ता उनसे कोई फेवर नहीं मांग रहे हैं। जो वोट कास्ट हुआ है उसको सही काउंट करके रिजल्ट, फेयर रिजल्ट सामने लेके आए। अगर यही चीज़ें इलेक्शन कमीशन को वार्न करता हूँ, इदारों को वार्न कर रहा हूँ कि यही तरीका जो अंदरूनी सिंध रहा है मार धाड़ से भरपूर, अगर कराची में इसी किस्म की जेरीमैंडरिंग की गई, इसी किस्म का इलेक्शन कंडक्ट कराया गया, जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन पर ज़रूर जाती है, मगर यहाँ का लॉ एंड ऑर्डर, यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटिव जो तरीक़ेकार होते हैं इलेक्शन कंडक्ट करने के, वो यहाँ की इंतज़ामिया की जिम्मेदारी है। हुकूमत सिंध की जिम्मेदारी बनती है, चीफ मिनिस्टर साहब की जिम्मेदारी बनती है कि हर चीज़ से बचने के लिए हमें पहले ही मेजर्स ले लेने चाहिए। हम आपसे इख्तलाफ नहीं कर रहे, मगर जो हिस्टोरिकल पोजीशन है जिस तरह की हैदराबाद कराची की, उस पे हम बैठ के डिस्कस कर सकते हैं। हमारे साथ बैठें, हम इसको एमिकेबली रिजॉल्व करना चाहते हैं। डिलिमिटेशन के हवाले से, इलेक्टोरल लिस्ट के हवाले से अगर यहाँ उसी किस्म का के हरबे अपनाए गए तो अंदरूनी सिंध में जो कुछ हुआ है, मैं नहीं चाहता कि हैदराबाद कराची में भी उसी किस्म की बदमज़गी हो। मैं खुदा न खास्ता कोई ऐसे लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाह रहा, मगर हमारे यहाँ रिजेंटमेंट पाई जा रही है। कराची के वोटर्स, हैदराबाद के वोटर्स परेशान हैं कि हमारे वोट से भी खिलवाड़ किया जा रहा है। अपनी मर्जी की कॉन्स्टिट्यूएंसीज बनाई जा रही हैं, अपनी मर्जी की डिलिमिटेशन की जा रही है। ये एक्सेप्टेबल नहीं है। कल भी मैंने ये कहा था, इसको सीरियस ले लें। ये हमारी तीसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस है। एक फरूख भाई ने की थी, उसके बाद मैंने की, कल, आज फिर कर रहा हूं। मैं हम्बली रिक्वेस्ट कर रहा हूं पूरे पाकिस्तान की फेडरल गवर्नमेंट से, इदारों से और हुकूमत सिंध से और इलेक्शन कमीशन से कि खुदा ना खास्ता अगर वही फॉर्मूला यहां अप्लाई किया गया तो फिर मुश्किलात बढ़ जाएंगी। हम भी फिर ऐसा इलेक्शन होने नहीं देंगे। हम अपने वोट पे डाका नहीं डालने देंगे। हमारे वोट पे पहले ही पिछले 18 के इलेक्शन में डाके डल चुके हैं। अब हम ये नहीं होने देंगे। बदमज़गी से हम सबको बचना चाहिए, मेरी ये रिक्वेस्ट है। हम पढ़े लिखे लोग हैं, टैक्स पेयर्स हैं। हमारे वोट डिस्टर्ब नहीं किए जाएं, हमारे वोट चोरी नहीं किए जाएं। मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है कि मैं जो बातें कर रहा हूं, मैं और बहुत सारी बातें कर सकता था। मैं हालात
نہیں بگاڑنا چاہ رہا. میں اپنے کراچیائٹس حیدرآباد کے لوگوں کے جذبات نہیں ابھارنا چاہ رہا. ہم ان کو کنٹرول میں رکھنا چاہ رہے ہیں. ساری رپورٹس گراؤنڈ کی وہی ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں کہ حیدرآباد میں کیا ہو رہا ہے اور کراچی میں علاقوں میں انہوں نے کیا کیا ہے. تو الیکشن کمیشن پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے. اگر الیکشن کمیشن نے میری ان باتوں کا نوٹس نہیں لیا تو ذمہ دار الیکشن کمیشن ہوگا اور سندھ گورنمنٹ ہوگی. میں اپنی بات یہاں ختم کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ ایک اچھے سٹارٹ کے لیے میری ان باتوں کو پازیٹیو لیا جائے گا. ایک اچھے سٹارٹ کے لیے ہماری ان تلخیوں سے سندھ سفر کر رہا ہے. سندھ نگلیکٹ ہو رہا ہے. پاکستان کے دوسرے صوبے ڈیولپ ہو رہے ہیں, آگے بڑھ رہے ہیں. سب سے زیادہ ٹیکس دینے والا کراچی ڈسٹرب ہوا ہے, برا حال ہے اس کا, لوگ پریشان ہیں. تو ایسا نہ ہو کہ حالات وہاں چلے جائیں کہ پھر سنبھالے نہ جائیں. میری یہ ریکویسٹ ہے. شکریہ بہت بہت. جی دوسری جانب سندھ اسمبلی کا اجلاس جاری ہے اور شرجیل انعام میمن اظہار خیال کر رہے ہیں. شخص یہودی جیک گولڈ سمتھ, نام یہی ہے کہ زیک گولڈ سمتھ, وہ الیکشن لڑ رہے تھے. یہاں سے پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ صاحب لندن گئے, اس کی پوری الیکشن کیمپین چلائی. مسلمان کے مقابلے میں, پاکستانی کے مقابلے میں ایک یہودی کی کیمپین چلائی, اور اس وقت 500 یا 5000 پاؤنڈ جو ہے انہوں نے اس ڈونیشن کیمپین میں اس کی ریز کی, اپنی جیب میں سے بھی دیے, جس کا الیکشن کمیشن میں ذکر نہیں کہ 5000 پاؤنڈ کہاں سے گئے اور اس کا کہ وہ کہاں سے اخراجات میں. لیکن سوال یہ ہے, اگر مجھے بتائیں امریکہ کے ایجنٹ اپوزیشن والے, مطلب اب کی حکومت والے, اور وہاں یہودیوں کی کیمپین پاکستانی مسلمان کے خلاف آپ چلا رہے ہو, تو کون ہوا ویسٹ کا غلام اور کون ہوا پاکستان کا جو ہے وہ شہری؟ اس کا جواب کون دے گا؟ دوسری جانب آپ نے سوشل میڈیا پہ ایک بدتمیزی کا طوفان برپا کیا ہوا ہے. میڈم, سیاست میں 12-13 سال ہمیں بھی ہوئے ہیں. اپوزیشن ایم کیو ایم میں تھی, اس وقت پی ٹی آئی کے بھی 3-4 رکن تھے, انہوں نے بھی اسمبلی کے ماحول کو دیکھا ہوگا. میڈم, کبھی یہاں پہ گالی گلوچ ہم نے ایک دوسرے کو نہیں کی تھی. یہاں سے ہم لڑتے بھی تھے, منہ ماریاں بھی ہوتی تھی, باہر جا کے کبھی بھی ہم لوگ آپس میں گلے ملتے تھے, ساتھ کھانا کھاتے تھے, ساتھ رات کو ڈنرز پہ ساتھ ہوتے تھے. کبھی یہ کلچر نہیں تھا میڈم پاکستان میں کہ مخالف ایک ٹویٹ کرے تو آپ اس کی ماں بہن گننا شروع کر دیں, اس کو گالیاں دینا شروع کر دیں, اس کی فیملی پہ اٹیک شروع کر دیں, اس کے لیے جو دل چاہے وہ کرنا شروع کر دیں. انفارچونیٹلی جو کہ پاکستان میں کلچر نہیں تھا, جب سے پی ٹی آئی فارم ہوئی اور تھوڑی چابی لگی پی ٹی آئی کو, تب سے وہ گالی گلوں کا کلچر جو ہے وہ سر عام ہو گیا. اب وہ کلچر انفارچونیٹلی اس اسمبلی میں بھی نظر آنا شروع ہو گیا. میڈم, اس اسمبلی میں بہت سارے واقعات ہوئے, میں ان واقعات کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا, لیکن اگر کسی سے کہیں زیادتی ہو بھی گئی نا, تو یہاں پہ ممبران نے جا کے ان کی سیٹوں پہ جا کے اپوزیشن کے ممبران سے معافیاں بھی مانگی ہیں, کیونکہ لیڈرشپ کی تاکید تھی. یہ لیڈرشپ نے کہا تھا, لیڈرشپ نے شوکاز نوٹس دیا اپنے ممبرز کو کہ آپ کسی خاتون کو یہ لفظ نہیں کہہ سکتے, آپ کسی کے ساتھ یہ بدتمیزی نہیں کر سکتے, آپ کسی کو غیر اخلاقی بات نہیں کر سکتے. یہاں پہ انفارچونیٹلی ٹرینڈ کیا تھا؟ ٹرینڈ یہ تھا کہ جو جتنی بڑی گالی دے گا اس کو اتنی بڑی منسٹری ملے گی, جو جتنی کسی کی بےزتی کرے گا اس کو بڑی اتنے تمغہ دیا جائے گا, اور جو اپوزیشن والا آپ کے خلاف بات کرے گا وہ جیل میں بیٹھا ہوگا, ان کے خلاف کیسز بنیں گے. انہوں نے رانا ثناء اللہ کے ساتھ کیا کیا؟ میں سن رہا تھا کچھ دن پہلے, کچھ دوست یہاں بات کر رہے تھے جی کہ وہ ATA کے فائر کٹی ہے اور یہ ہوا اور فلانا ہوا ہے. چلے کوئی دہشت گردی کا واقعات نہیں ہوا ہے, وہ پولیس والوں کو پتہ نہیں کس نے مارا تھا مظاہرے پہ, وہ مظاہرے میں موبائلیں پتہ نہیں کس نے جلائی تھی. ویڈیوز موجود ہیں جو ہاتھ سے پتھر بھی مار رہے ہیں, وہ ویڈیوز بھی موجود ہیں. پھر بولتے ہیں جی کہ ہمارے خلاف ATA کا مقدمہ کیوں لیا؟ ٹھیک ہے, پولیس کو مارتے رہو, جنگل کا قانون ہے, بادشاہت ہے, وردی والے کو مارو. آپ سوشل میڈیا پہ
वर्दी वालों को गालियां दे रहे हो और फिजिकली वर्दी वालों को पत्थर मारो। आपको कोई कुछ नहीं कह सकता। इस्लामाबाद के मुजाहिरों में रेंजर्स पे हमले किए गए, रेंजर्स के जवान जख्मी हुए, बोले मुकदमे क्यों दर्ज होते हैं हमारे खिलाफ? ये सिर्फ मुकदमे दर्ज होते, हुकूमत की खुदा न खासा कोई ऐसी नीयत नहीं दी, और वो भी पुलिस ने दर्ज कराया। और ये पुलिस का इख्तियार है कि अगर कोई पुलिस की गाड़ी को नुकसान पहुंचाए, पुलिस की गाड़ी को आग लगाए। पूरी दुनिया में कहीं और तो पुलिस की गाड़ी को आग लगा के देख ले आप। पुलिस की गाड़ी को आप आग भी लगाएं, बोलते हैं जी कि हमारे खिलाफ मुकदमे क्यों दर्ज होते हैं। हमारी लॉन्ग मार्च का जिक्र किया गया, यस, हमारी लॉन्ग मार्च 11 दिन चली। हमारी लॉन्ग मार्च पाकिस्तान के हर बड़े छोटे शहर से गुजरी। पूरे एक वाक्य में मुझे कहीं एक पत्थर का इस्तेमाल दिखा दे। और जो ये कहा जाता है कि रोका नहीं गया, रोका गया। हमें रोका गया, हमें मुल्तान में रोका गया, हमें लाहौर में रोका गया, हमें इस्लामाबाद में रोका गया, लेकिन हमने बातचीत करके मसाइल को हल की तरफ लेके गए। हमने ये नहीं किया कि जी हम अगर कोई हमें रोक रहा है, हम लोग अगर 50-50 हजार आदमी भी हमारे काफिले में, तो हम गाड़ियां बैठ के जलाएं और लोगों को बैठ के पुलिस वालों में पत्थरों में गए। हमें 10 जगहों पे रोका गया। का इजलास इस वक्त जारी है और शर्जील इनाम मेमन इजहार ख्याल कर रहे हैं। अहम